بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کیا حال چال ہے؟ تو میں اپنا ویلاگ اس دعا سے شروع کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو، تمام پاکستانیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کو اور اس کے ساتھ ہونے والے زخمیوں کو اللہ تعالیٰ صحت یاب کرے، اور جو بیچارہ اس دنیا میں نہیں رہا، اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے اور اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو ناظرین دیکھیں، عمران خان پہ قاتلانہ حملہ ہوا جو کہ پورے پاکستان کی عوام نے سنا اور ٹی وی پہ دیکھا۔ نہایت ہی یہ دکھ بھری خبر ہے، لیکن جو بندہ صحیح رستے پہ ہوتا ہے اور حق پہ چل رہا ہوتا ہے تو اس کے بہت دشمن ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں کا ہو سکتا ہے جو لوگ سنیں مجھے، ان کی ایج مجھ سے زیادہ ہو، میرے برابر میں ہو سکتا تھوڑی کم ہو۔ تو اگر ان لوگوں نے دنیا دیکھی ہے، تاریخ پڑھی ہے، تو تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے۔ دیکھیں، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا گیا تو دنیا میں بہت گناہ ہو رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کو بھیجا قوم کی اصلاح کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے جس دور میں جب بھی پیغمبر کو بھیجا ہے تو وہ قوم کی اصلاح کے لیے بھیجا ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اصلاح کے لیے بھیجا، جس کی تعلیم ہمارے لیے مشعل راہ ہے، اور اس تعلیم پہ عمل کرتے ہوئے ہم سیدھے جنت میں داخل ہو سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، میں آپ لوگوں کو صرف مثال دے رہا ہوں کہ اللہ کے نبی جو ہیں وہ حق پر تھے، سچ پر تھے، جس کی گواہی حق اور سچ کی، صادق و امین کی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دی ہے۔ اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں۔ تو مکہ کے کتنے لوگ دشمن تھے؟ جب اللہ کے نبی نے جنگیں لڑیں صحابہ کے ساتھ تو صحابی کتنے تھے اور کفار کتنے زیادہ تھے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فتح جو تھی وہ اللہ کے نبی کو، صحابہ کو، مسلمانوں کو دی۔ کیوں؟ کہ وہ حق پر تھے، لیکن دشمن بہت زیادہ تھے۔ تو جو بندہ حق پر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ تو اسی طرح سے بھلے ایک فیملی کے اندر ایک بندہ ہو، اگر وہ سچ بولنا شروع کر دے، یعنی کہ اگر فیملی کے 10 لوگ ہیں، 10 میں 10 کے 10 تو ٹھیک نہیں ہوتے نا،
उसमें से कुछ तो टेढ़े फेढ़े भी होते ही हैं। तो जो एक बंदा उसको समझाए और उसको ये कहे कि ये काम ठीक नहीं, ये ठीक है, तो वो उसका दुश्मन हो जाएगा कि ये मुझे गलत बात बता रहा है, ये मुझे ये कह रहा है, मेरी अकल काम नहीं करती, या मेरा दिमाग काम नहीं करता। तो इसी तरह से ही है। तो पाकिस्तान, इमरान खान जो था वो पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता था, यानी कि पाकिस्तान को, उसकी सोच थी कि पाकिस्तान के अंदर हर चीज़ है, तो उसको यूज़ करके पाकिस्तान को एक बुलंद मुल्क बनाया जाए। ठीक है, इसकी अवाम को गुर्बत से निकाला जाए। और जब भी बात करता था तो वो अवाम की करता था, वो गरीब की करता था, वो गरीब के लिए दर्द दिल रखता था। और उसके दौरे हुकूमत में ज़्यादातर काम जो थे उसने जो कर रहा था या कुछ किए थे, तो वो सबसे पहले गरीब को ही सामने रख के उसने किए थे। जैसे शौकत खानम जो है उसने वो बनाया तो गरीब को रखा आगे कि गरीब का इलाज जो है इसमें फ्री होगा, कैंसर का। नमल यूनिवर्सिटी है, उसमें कहा कि जो मेरिट पे आएगा बच्चा गरीब का, उसको फ्री तालीम होगी। लंगर खाने खोले, वो गरीबों के लिए खोले कि जो लोग गांव से उठकर शहर में आके काम करते हैं, दिहाड़ी लगाते हैं, वो महीना महीना घर नहीं जाते, वो उधर ही सोते हैं बेचारे। वो जो जिसका घर बना रहे होते उसके घर के अंदर ही एक आध कमरा या कोई कैंप वगैरह लगा के वहाँ सो रहे होते हैं, फुटपाथों पे सोते हैं मजदूर। उसने वो पनाहगाहें बनाई और वहाँ पे 2 टाइम का खाना भी, सुबह नाश्ता, रात का खाना भी, और गाड़ी लेके जाती, गाड़ी लेके आती, पिक एंड ड्रॉप भी। कम से कम लोगों को, गरीब जो लोग जो मजदूर थे, उनका 2 टाइम के खाने के पैसे भी बचे, और इज्जत से रात को सर्दी हो या गर्मी हो वो सुकून से सोए भी। दिन काम किया और रात को सुकून से सो गए। तो लोगों की दुआएं तो हैं। फिर जो लोग थे गरीब थे बेचारे, जिनके चूल्हे नहीं चलते थे, कोई बेवा औरतें थी या यतीम बच्चे थे या ऐसे थे, तो वो इमरान खान ने जो 12,000 दे रहा था एहसास प्रोग्राम के ज़रिए, वो उन तक पहुंच रहे थे। बहुत कुछ नहीं था लेकिन कुछ तो था ना, कुछ ना कुछ तो चलो उनका चूल्हा चलता ही था ना उससे। तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने अभी उसकी ज़िंदगी जो है वो लिखी हुई है कि अभी वो जिंदा रहेगी इंशाल्लाह। तो जब तक अल्लाह ताला ने जितनी उसकी ज़िंदगी लिखी है तब तक तो उससे गोलियों के अंदर भी रख दिया जाए तो उससे इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। तो जब इंसान की आ जाती है, जब एक टाइम मुकर्रर है अल्लाह ताला ने किया हुआ है, जब वो टाइम आ गया तो फिर कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, तो हमारी दुआएं हैं इमरान खान साहब से के साथ कि अल्लाह ताला उसको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। तो अल्लाह ताला ने अगर उसके ज़िम्मे कुछ अच्छे काम लगाए हैं तो अल्लाह ताला जो है उसको वो ये जो अच्छे काम हैं वो करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और वो अच्छे काम करे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए। ठीक है, तो ये जो गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट तो फेल हो चुकी है। गवर्नमेंट तो किसी काम की नहीं है, वो तो सिर्फ वो काम करते हैं जो उनके अपने मफाद में है। बस वो किसी अवाम के मफाद वाला काम या पाकिस्तान के जो मफाद में काम है वो नहीं करते। उन लोगों का तो एक ही मिशन है कि जो खाया है उसको हज़म कर लो। उसके लिए हज़म करने के लिए हम कहते हैं ना कि मैदा ख़राब हो गया या ज़्यादा ओवर खा लिया तो पेट ख़राब हो गया, तो उसके लिए फकीयाँ, हकीम के पास जाओ, डॉक्टर के पास जाओ, तो वो करते हैं। तो इन लोगों ने ज़्यादा खाया तो इनके पेटों में गड़बड़ हो रही है, तो अब ये कानून बनाए हैं इन लोगों ने बहुत सेम फकी की तरह कि कानून बना के उसको हज़म करने के लिए, ताकि हमारे जो जितना पैसा हमने खाया वो हज़म हो जाए। और उनको और कोई काम नहीं है, बस ये
وہ دیکھتے ہیں کہ کون سا قانون بنائیں گے تو یہ ہمارا پیسہ جو ہے یہ بچ جائے گا، یہ جو ہم نے کرپشن کی ہے یہ بچ جائے گی، یہ اس کیس سے جان چھوٹ جائے گی، اس کیس سے جان چھوٹ جائے گی، بس اسی کے اندر ہی وہ الجھے ہوئے ہیں۔ جتنے قانون بنائے ان لوگوں نے آج تک، 4 مہینے ہو گئے ہیں، 5 مہینے ہو گئے، یہ 6 مہینے، جتنے مہینے بھی ہو گئے ان کو گورنمنٹ کو آئی ہوئے، اس میں جتنے قانون بھی بنائے اس میں کوئی پاکستان کی عوام کے لیے کوئی قانون بنایا؟ ایک قانون بھی نہیں بنایا۔ تمام قانون بنائے ہیں صرف ان لوگوں نے اپنے کیس ختم کرنے کے لیے، جتنے بھی بنائے ہیں۔ نیب میں یہ کر دو، ایف آئی اے میں یہ کر دو، اس میں یہ کر دو، اس قانون کے یہ کر دو، بس ان لوگوں نے یہی کام پکڑا ہوا ہے۔ تو باقی بہت دکھ ہوا، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ پاکستانی عوام ہے، اپنے حق کے لیے نکلی ہے، تو اس لیے جو ہے اس کو چاہیے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ باقی اللہ تعالیٰ جو ہے یہ اپنی رحمت کرے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے سب کے لیے، اور اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے عمران خان کو، اور اس کے جو جتنے جو لیڈران تھے، ساتھی تھے، زخمی ہوئے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ جلد از جلد ان کو صحت یاب کرے، اور اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اس کے خلاف، امپورٹڈ حکومت کے خلاف۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔